विद सिटी डेवलपर्स की खास पेशकश। जहांगीर पीर दरगाह से 2 किलोमीटर पहले 6,000 रुपए पर स्क्वायर यार्ड, शमशाबाद एयरपोर्ट से कुछ ही दूरी पर। तो जल्द से जल्द हमसे रब्त अदा करें। विद सिटी डेवलपर्स प्राइवेट लिमिटेड, बिहाइंड चॉइस फंक्शन हॉल, VIP कॉलोनी, चंद्रायन गुट्टा, हैदराबाद। गोशा महल असम्बली हलके से मौलाना सूफी खैरुद्दीन कादरी साहब ने BSP पार्टी के जरिए अपना नॉमिनेशन फाइल करवाया था, लेकिन शरपसंदों की हथकंडों की वजह से इनके नॉमिनेशन को रिजेक्ट कर दिया गया। गोशा महल से मुकाबला करने के मौलाना के इस फैसले से न सिर्फ तेलंगाना बल्कि मुल्क और बैरून ममालिक में भी एक खुशी की लहर दौड़ गई थी। दुश्मनाने रसूल को हराने के लिए ये एक इन्होंने बेहतरीन कोशिश की थी, लेकिन अमदन इनकी इस कोशिश को नाकाम कर दिया गया। इस बारे में मौलाना सूफी खैरुद्दीन कादरी ने एक मीडिया कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि उन्होंने बहुजन समाज पार्टी के जरिए गोशा महल असम्बली हल्के से अपना पर्चा नामजदगी दाखिल करने के लिए पहुंचे थे। सूफी खैरुद्दीन कादरी ने मीडिया कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए तमाम तफसीलात बताई। मौलाना सूफी खैरुद्दीन कादरी ने कहा कि गुस्ताख रसूल व मलून राजा सिंह को सबक सिखाने के लिए इन्होंने गोशा महल असम्बली हल्के से अपना नॉमिनेशन फाइल किया था, लेकिन बताया कि इनके नॉमिनेशन को रिजेक्ट कर दिया गया और इन्हें कई सारी रुकावटें दी गई। मौलाना ने कहा कि साजिशों और ऐसे हथकंडों से वो डरने या घबराने वाले नहीं हैं, बल्कि वो दुश्मन के खिलाफ बराबर अब भी काम करेंगे। आइए जानते हैं इस खसूस में मुकम्मल तफसीलात। पेश है नुमाइंदा रिपोर्टर शेख वाहिद की एशियन TV न्यूज़ के लिए यह खसूसी रिपोर्ट। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन किराम, जैसा कि आप जानते हैं कि मैंने गोशा महल से इंतखाबात लड़ने के लिए नामिनेशन दाखिल किया था और इस नामिनेशन दाखिल करने का मेरा एक ही मकसद था कि हमारे शहर और तेलंगाना में जो गुस्ताख रसूल, दुश्मन रसूल जो पनप रहा है और वो आए दिन मुसलमानों पर और हमारी बहन बेटियों पर जो ऐसे अल्फाज इस्तेमाल कर रहा है कि मैं वो मीडिया के सामने बयान नहीं कर सकता। और सबसे बड़ी बात यह है कि अगर वो हमको बजाते खुद गालियां अगर देता है तो हम वो बर्दाश्त कर लेते, लेकिन हमारे आका की शान में, दोनों आलम के सरताज की शान में जो गुस्ताखियाँ किया है वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। तो मैं इसी एक नीयत के लिए, एक नीयत पर मैं गोशा महल से मैं अपना नामिनेशन दाखिल किया। अब उसके बाद नामिनेशन दाखिल करने के बाद शहर में जो हालात हुए, मुझे बयान करने की ज़रूरत नहीं है कि कई तरफ से जो ना मोर्चे खुल गए और जो ना ये कमेंट करने लगे कि यहाँ पर मुसलमानों के वोट काटने के लिए सूफी साहब उतर रहे हैं। तो मैं उन नाखिबत अंदेशों से पहले भी सवाल किया था, अभी भी सवाल कर रहा हूँ कि 2014 और 2018 में वहाँ से कौन सा मुस्लिम कैंडिडेट जो है ना वहाँ से वोटों को काटा था, जो ना गोशा महल का शैतान कामयाब हुआ। हाँ, इसके जिम्मेदार कौन है? अगर ये BRS और कांग्रेस अगर उसके साथ जो ना डटकर मुकाबला की होती तो वो खतई जो ना कामयाब नहीं हो सकता था। ये दोनों की बुज़दिली की वजह से वो आगे बढ़ रहा है। तो मैं उसको सबक सिखाने के लिए मैं मैदान में उतरा, लेकिन मेरे साथ मेरे खिलाफ कई तरीके से मोर्चे खोल दिए। और कल मेरे पास जो रिटर्निंग ऑफिसर के ऑफिस में जो मेरे साथ हुआ है, मैं थोड़ी सी वो वजाहत करना चाहता हूँ कि मेरा नामिनेशन, ये मेरे साथी है, आपका नामिनेशन और एक है, हम तीनों के नामिनेशन एक साथ जो ना बनाए और तीनों जो ना अपने अपने हल्के में दाखिल किए, ये दोनों का कबूल हो जाता और मेरा नहीं होता। ये बात समझने की है ये। और सुबह 11 बजे से हमको जो ना पेंडिंग रखकर 4:30 बजे तक बिठाया गया। अगर उसी वक्त अगर कह देते तो उनको ये अंदेशा था कि इसका असर जो ना बाहर गलत पड़ने वाला है, इसलिए हमारे को वहाँ पर रोके रखा गया। तो ये एक मुनज़्ज़म साजिश के तहत मेरे जो ना नामिनेशन को जो ना रिजेक्ट किया गया है। खैर, अल्लाह ताला जो करता है अच्छा करता है। और एक बात हमारी ये समझ में आ गई, अगर मेरे उतरने के बाद भी, क्योंकि राजा गोशा महल के उस शैतान के चाहने वाले बहुत हैं,
اس کے چاہنے والے بہت ہیں، اس کو جو نا وہ سیٹ سے ہٹانا نہیں چاہتے، تو وہ لوگ میرے خلاف بھی سازش کر کے پھر اس کو دوبارہ جتا کے اس کا وبال مجھ پر ڈالتے تھے کہ ان کے میدان میں اترنے سے جو نا وہ شیطان جیت گیا، اللہ تعالیٰ وہ الزام سے مجھے بچا دیا۔ یہ بھی ایک اللہ کا کرم ہے، لیکن میں میدان چھوڑنے والا نہیں ہوں۔ میں میڈیا کے ذریعے سے تمام حلقے گوشہ محل کے عوام سے اور بالخصوص مسلمانوں سے، آپ کا یہ خادم ایسے ہتھ کنڈوں سے ڈر کے پیچھے ہٹنے والا نہیں ہے۔ میری 50-55 سالہ زندگی عوامی خدمت میں بے داغ رہی ہے، کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا ہے، اور جب بھی اللہ تعالیٰ مجھ سے کوئی کام لیا میں اس کو منزل تک پہنچایا ہوں، اور آج بھی میں گوشہ محل کے اس انتخابات کو میرے لیے ایک چیلنج ہے، اور میں ایک جو نا دشمن رسول کا ایک چیلنج کو قبول کیا تھا، لیکن ابھی بھی وہ برقرار ہے۔ میں رات دن یہی کوشش کروں گا کہ وہ دشمن رسول کا خاتمہ ہو جائے، اور سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ اس علاقے کے نہ صرف مسلمان بلکہ ہمارے ہندو بھائی بھی بزن ہیں۔ ہمارے ہندو بھائی مارواڑی بھائی بھی جو نا اس سے اتنے بزن ہیں، وہ اتنا ظالم و جابر ہے، ارے ہفتہ وصول کرتا ہے، وہ ماہانہ اس کو انہیں جو ہے نا ہمارے کاروباری بھائیوں سے ظلم و زیادتی سے رقومات وصول کرتا ہے۔ وہاں پر کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہے، اور یہاں پر سوائے ہندو مسلمان کے دوسری بات ہی نہیں کرتا وہ ملعون شیطان، اور وہ سمجھ رہا ہے کہ میرے ٹکر کا کوئی آنے والا نہیں ہے۔ لیکن تاریخ شاہد ہے، جہاں پر فرعون کی زیادتی ہوتی ہے تو وہاں موسیٰ آتا ہے، اور جہاں پر جو ہے نا نمرود کی زیادتی ہوتی ہے تو وہاں پر ابراہیم آ جاتے ہیں۔ یہ تاریخ شاہد ہے، اور یہ بات جو ہے نا یہاں ہونے والی ہے۔ اب اگر کوئی اپنے آپ کو ایک جو ہے نا ایک کمیونٹی کا خیر خواہ بتا کر اگر کچھ بھی کر لے، لیکن حاضر اور ناظر جاننے والی پروردگار کی ذات ہے۔ آپ اندھے ہیں، میں اندھا ہوں، آپ نہیں جانتے، میں نہیں جانتا، لیکن وہ خالق کائنات وہ ذرے ذرے سے واقف ہے، اور وہ جو ہے نا حقیقت سے واقف ہے، اور وہی فیصلہ کرے گا۔ میرا فیصلہ میں اللہ کے ہاتھ میں جو ہے نا دے دیتا ہوں میں، اور وہی اس کا فیصلہ کرنے والا ہے۔ لیکن میں گوشہ محل کے بالخصوص عوام سے، تمام عوام سے، میں جو ہے نا شیطان کے سر کا فرقہ پرستی کی بات کرنے والا نہیں ہوتا۔ ہم تمام ہندوستانی ہم بھائی ہیں، اور ہیں، ہمیشہ سے رہیں گے۔ میں گوشہ محل کے عوام سے یہ اپیل کر رہا ہوں کہ یہ راکشس ہے، یہ شیطان ہے، یہ مردود ہے، یہ انسانیت کا دشمن ہے، اس کو ہرانا آپ کی ذمہ داری ہے۔ آپ کو جو نا پیسے کا لالچ دیا جائے گا، آپ کو عہدے کا لالچ دیا جائے گا، لیکن آپ کسی بھی مذہب کے ماننے والے ہو، آپ کے پاس ضمیر نام کی تو کوئی چیز ہے۔ آپ اگر سناتن دھرم کے ہیں تو آپ کو تو یہ بھی تو ہے کہ اپنے بھگوان کے پاس جانا ہے، سورگ اور نرک کا تصور آپ کے پاس بھی ہے، اسلام میں بھی ہے، تو ایک دن پیدا کرنے والے کے سامنے آپ کو بھی جانا ہے، ہم کو بھی جانا ہے۔ تو سوچو کہ ایک ظالم کے لیے، ایک دشمن کے لیے، ایک کمیونٹی کے دشمن کے لیے آپ کا ووٹ اس کے خلاف گرنا چاہیے۔ اور میں مسلمان بھائیوں سے اپیل کرتا ہوں، اب آپ کے بڑا امتحان کا وقت ہے کہ آپ کو جو نا اوپر سے آرڈر بہت آئیں گے، آپ کو جو نا لالچ دیا جائے گا، اور نوٹوں کی تقسیم ہوں گی، لیکن یہ سمجھ لیجئے آپ، اگر آپ کا ووٹ راجہ سنگھ کے حق میں اگر پڑ گیا تو بروز محشر آپ جواب دہ ہیں۔ ایک مسلمان کا ووٹ اس کے خلاف ہونا چاہیے۔ اب کس کو دینا ہے وہ فیصلہ آپ کو کرنا ہے۔ اگر میں کسی پارٹی کا نام لوں گا تو فوری جو نا پھر یہ الزام لگ جائیں گا یہ پارٹی سے انہوں نے ساز باز کر لیا ہے، تو لہذا میں کسی کی طرف اشارہ نہیں کروں گا۔ اب مسلمان اپنی ضمیر کی آواز پہ متحدہ طور پر، اور اگر مسلمان متحدہ طور پر کسی ایک پارٹی کو منتخب کرتے ہیں تو وہ ملعون ملیا میٹ ہو سکتا ہے، گوشہ محل کے مسلمان اس کو دھول چٹا سکتے ہیں، اور یہ خادم آپ کے ساتھ ہے رہبری کرنے کے لیے۔ میں حقیقت سے آپ کو واقف کراتے رہوں گا، اور یہی جو ہے نا میرا فیصلہ ہے، اور جو میرے ساتھ جو کچھ بھی کیے ہیں اللہ تعالیٰ وہ دیکھ رہا ہے، میں اس کا تمام جو ہے نا اللہ کے سپرد کرتا ہوں، وہی انصاف کرنے والا ہے۔